बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के ख़िलाफ़ 1989 में एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आई थी और उस वक्त भी जो इल्ज़ामात लगे थे वो करप्शन के इल्ज़ामात लगे थे कि हुकूमत में करप्शन हो रही है और गवर्नमेंट की रिट नहीं रही है। इस किस्म के इल्ज़ामात लगा के एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाने का ऐलान किया गया था उस वक्त की जो अपोजिशन थी और नवाज शरीफ उसको हेड कर रहे थे। असम्बली है उसके मेंबर्स की तादाद है 342, तो लिहाजा प्राइम मिनिस्टर के लिए इलेक्शंस में ये मस्ट है कि वो 172 वोट्स जो है वो हासिल करे अगर वो वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, लीडर ऑफ द हाउस बनना चाहते हैं तो। लेकिन किसी भी स्टेज पर अगर ऐसी एक सूरत हाल पैदा हो कि ये महसूस किया जाए कि वज़ीर आज़म साहब जो हैं उन पर अब मेजॉरिटी का एतमाद नहीं रहा और अपोजिशन ख़ास तौर पर इसको एक टूल के तौर पर इस्तेमाल कर सकती है, तो 20% ऑफ द मेंबर्स जो आर्टिकल 95 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, तो 20% मेंबर्स जो हैं असम्बली के वो एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस एक मोशन की सूरत में असम्बली में जमा करा सकते हैं और उसमें उन्होंने इल्ज़ाम उसमें रीज़निंग भी देनी होती है कि वो क्यों वज़ीर आज़म को हटाना चाहते हैं, वो क्यों ये समझते हैं कि वज़ीर आज़म अपना एतमाद खो चुके हैं। उसके बाद 3 से 7 दिन का एक पीरियड है, उसके अंदर असम्बली के जो स्पीकर उन्हें इजलास बुलाना होता है। पहले तो उन 20% मेंबर्स की अटेंडेंस को उन्हें इंश्योर करना होता है, यानी जब वो मोशन टेकअप की जा रही होती है तो स्पीकर साहब जो है वो कहते हैं कि जी जो लोग इस मोशन की हक में हैं वो खड़े हो जाए। अगर तो वो 20% उस वक्त नहीं है किसी वजह से कोई मेंबर्स है तो फिर वो टेकअप ही नहीं होती मोशन। लेकिन अगर वो 20% की तादाद पूरी हो जाती है तो फिर स्पीकर जो है फॉर्मली उसको प्लेस कर देते हैं और उसके बाद जो मूवर्स होते हैं वो फिर उनको मौका दिया जाता है कि वो उसके हक़ में बात करें, वो क्यों नॉन कॉन्फिडेंस लाना चाहते हैं। वो एक तरह से चार्जशीट वज़ीर आज़म को करते हैं और उसके बाद आखिर में वज़ीर आज़म उसका जवाब देते हैं, अपनी डिफेंस में बात करते हैं और उसके बाद फिर उस पर वोटिंग करा ली जाती है। यानी ओपन वोटिंग होती है, बाय डिवीज़न वोटिंग होती है। मेंबर्स जो हैं 1 बाय 1 लॉबीज़ में जाते हैं, अपना वोट रजिस्टर कराते हैं, असम्बली के स्टाफ वहाँ पे खड़ा होता है दरवाजे पे जो रजिस्टर में उनके वोट काउंट करता है और उसके बाद स्पीकर जो है उसका ऐलान कर देते हैं। तो अगर तो वही 172 वोट मेजॉरिटी उस मोशन के हक़ में आ जाएं तो डेफिनेटली वज़ीर आज़म को जाना पड़ता है। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के ख़िलाफ़ 1989 में एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आई थी और उस वक्त भी जो इल्ज़ामात लगे थे वो करप्शन के इल्ज़ामात लगे थे कि हुकूमत में करप्शन हो रही है और गवर्नमेंट की रिट नहीं रही है। इस किस्म के इल्ज़ामात लगा के एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाने का ऐलान किया गया था उस वक्त की जो अपोजिशन थी और नवाज शरीफ उसको हेड कर रहे थे। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जब बीबी के ख़िलाफ़ आया था तो वो नाकाम हो गई थी और हिस्ट्री में जो मुझे नहीं याद पड़ता कि बेनज़ीर भुट्टो के अलावा किसी भी वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आई है। अभी भी बातें हो रही हैं, अभी बज़ाहिर जो नज़र आ रहा है उसमें अपोजिशन के पास नंबर्स तो नहीं है, 20% नंबर तो हैं, यानी जमा तो हो सकती है, लेकिन उसको कामयाब कराने के लिए जो आपको 172 वोट चाहिए वो गालिबन अपोजिशन के पास इस वक्त नहीं है। और अगर अपोजिशन उसको कामयाब कराना चाहती है तो उसको लाजमी जो हुकूमत के अलाइज़ हैं जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग क्यू है, उसमें MQM है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और उसमें आपका ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलाइंस GDA है, ये 3 बड़े अलाइंसेज हैं जिनके जो कोलिशन पार्टनर्स हैं गवर्नमेंट के, जिनके 4-4, 5-5 मेंबर्स हैं। तो अगर ये तीनों जो कोलिशन पार्टनर्स हैं ये अपोजिशन के साथ आ जाते हैं तो फिर हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के लिए एक मुश्किल सूरत हाल पैदा हो सकती है। वज़ीर आज़म खुद भी अगर चाहें तो वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस अपने तौर पर भी ले सकते हैं। जो अगर आपको याद होगा अभी मार्च में जब यूसुफ रज़ा गिलानी सेनेट की सीट पे इलेक्ट हुए थे और जो अब्दुल हफीज़ शेख जो PTI के फाइनेंस मिनिस्टर थे वो हारे थे, तो इमरान खान साहब ने खुद ही ऐलान कर दिया था क्योंकि उनके ऊपर उंगलियां उठ रही थी कि हुकूमती उम्मीदवार हार गया है, तो इसका मतलब है कि हुकूमत जो है वो मेजॉरिटी अपनी खो चुकी है हाउस के अंदर। तो इमरान खान साहब ने खुद ही कहा था कि मैं एतमाद का वोट लूँगा और उन्होंने एतमाद का वोट लिया। गालिबन 178 या 176 उनको वोट मिले थे। तो वज़ीर आज़म खुद भी अगर चाहें किसी वक्त भी तो वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले सकते हैं हाउस के अंदर जाके। उसके लिए कोई एज सच मोशन वगैरह जमा कराने की ज़रूरत नहीं होती। वज़ीर आज़म साहब जो है वो सदर पाकिस्तान को कहते हैं कि आप इजलास बुलाएं और मैं उसमें जाके जो है वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लूँगा, तो लिहाजा वो इजलास हो जाता है। जो 13th अमेंडमेंट हुई थी
اس میں فلور کراسنگ پہ جو ہے پابندی لگائی گئی تھی. جو لوگ لائلٹیز چینج کرتے تھے, پارٹیز چینج کرتے تھے, تو نواز شریف صاحب کا جو دوسرا دور تھا اس میں ایک 13th امینڈمنٹ آئی تھی جس پہ فلور کراسنگ پہ پابندی لگائی گئی تھی اور اس کو ان لافل ڈکلیئر کیا گیا تھا. اس میں 3 ایسی مواقع ہیں جس پر آپ پہ فلور کراسنگ جو ہے وہ لاگو ہو جاتی ہے اور ممبر ڈسکوالیفائی ہو سکتا ہے. اس میں سے ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی ہے. یعنی جب بھی ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ ووٹ ہوگا تو جو پارٹی پوزیشن ہے, یعنی جو ممبرز ہیں, ان کو اپنی پارٹی کے ڈیسیجنز اور ڈسپلن کے مطابق ہی ووٹ ڈالنا ہوگا. اگر وہ اس کے خلاف جاتے ہیں تو ان کے خلاف ریفرنس جو ہے وہ پارٹی کا جو ہیڈ ہے وہ بھیج سکتا ہے اسپیکر کو, اور اسپیکر پھر آگے الیکشن کمیشن کو, اور وہ ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں. امپیچمنٹ جو ہے ہمارے کانسٹیٹیوشن میں وہ صدر کی جاتی ہے. جو صدر ہے جو کہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ سمجھا جاتا ہے, اور صدر کا جو الیکٹورل کالج ہے وہ نیشنل اسمبلی, سینٹ اور 4 پروونشل اسمبلیز ہوتی ہیں. اگر کسی سٹیج پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ صدر جو ہے وہ اپنی ذمہ داریاں صحیح طرح سے سر انجام نہیں دے سک رہے, یا وہ میڈیکلی ان کا کوئی انفٹ ہو گئے ہیں, تو اس صورت میں صدر کے خلاف مواخذے کی تحریک آ سکتی ہے. اور وہ مواخذے کی تحریک جو ہے وہ کسی بھی ہاؤس میں آ سکتی ہے, کسی بھی لیجسلیچر میں آ سکتی ہے جو ان کا الیکٹورل کالج ہے. اور اس کے لیے بھی ایک شرط ہے, غالباً 25% یا 20% جو ہے وہ سگنیٹریز ہونے چاہیے, اور اس میں بھی ریزن بتائی جاتی ہے. اور اس کے بعد پھر ایک دن جو آتا ہے اس میں 4 صوبائی اسمبلیاں, سینٹ اور اسمبلی کا اجلاس بلا کے اس پہ ووٹنگ کرا لی جاتی ہے. اور اگر میجورٹی صدر کے خلاف ووٹ ڈالتی ہے تو امپیچمنٹ ہوتی ہے. امپیچمنٹ صدر کے خلاف ہوتی ہے, وزیر اعظم کے خلاف نہیں ہوتی. مواخذہ جسے ہم کہتے ہیں, اور وزیر اعظم کو اگر آپ نے ہٹانا ہے تو اس کا ووٹ آف نو کانفیڈنس ہی ایک طریقہ ہے, اور صدر کو ہٹانا ہے تو اس کے لیے امپیچمنٹ ہونی ہے. پاکستان کی ہسٹری میں جو مجھے یاد پڑتا ہے ابھی تک صرف ایک دفعہ مواخذے کی تحریک جو ہے وہ جمع ہوئی تھی, اور وہ جنرل مشرف جب صدر تھے 2008 میں, اور 2008 کے الیکشنز میں جب پیپلز پارٹی جیتی تھی اور ایک وقت میں پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی نے مل کر حکومت بنائی تھی, تو اس وقت انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ہم پریزیڈنٹ مشرف کے خلاف امپیچمنٹ کریں گے. اور کیونکہ پریزیڈنٹ مشرف نے جو پارٹی اپنی بنائی تھی پی ایم ایل کیو, جسے ہم کنگز پارٹی کہتے ہیں, وہ کیونکہ ان الیکشنز میں ہار گئی تھی, لہذا مشرف صاحب کو نظر آ رہا تھا کہ شاید مواخذے کی تحریک جو ان کے خلاف کامیاب ہو جائے گی, تو انہوں نے اس پہ ووٹنگ سے پہلے ہی انہوں نے ریزائن کر دیا تھا. برطانوی پارلیمنٹ کو فالو کرتے ہیں, اور ہم نے آزادی انگلستان سے حاصل کی, انڈیا اور پاکستان میں, تو ہمارے جو آئین ہیں اس میں برطانوی جو طرز حکومت ہے اور پارلیمنٹ کا طریقہ کار ہے وہ رائج ہے. تو اس خطے میں اگر ہم دیکھیں تو انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, یہاں پر اور غالباً ملیشیا میں بھی پارلیمنٹ کے اندر ووٹ آف نو کانفیڈنس کا جو ایلیمنٹ ہے وہ موجود ہے. ویسے ہو سکتا ہے اس کا نام کچھ اور ہو, لیکن جہاں بھی پارلیمنٹری سسٹم ہے, جہاں پہ بھی وزیر اعظم یا صدر الیکٹ ہو کے آتے ہیں, وہاں پر اس کو ہٹانے کے لیے ایک طریقہ کار یہی ہے, ووٹ آف نو کانفیڈنس کا ہے. اس کی پروویژن کچھ بھی ہو سکتی ہے, اس کا میکینزم کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن ایسا نہیں ہے کسی بھی پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں یا دنیا میں جہاں پہ بھی ہو کہ ایک دفعہ اگر آپ الیکٹ ہو گئے تو آپ کو ہٹایا نہیں جا سکتا. ایسا ہو نہیں سکتا, اور ظاہر ہے اگر ایسا نہ ہو تو پھر آپ کو غیر پارلیمانی طریقہ استعمال کرنا پڑے گا, پھر آپ کو ایجیٹیشن کرنی پڑے گی, پھر ظاہر لا لیسنس ہوگی, پھر ہو سکتا ہے لا اینڈ آرڈر کا ایشو بن جائے. تو دیئر فور کانسٹیٹیوشن میں ایسی پروویژن رکھی جاتی ہے کہ ڈیموکریٹک مینس کے ذریعے ہی آپ کسی حکومت کو چینج کر سکیں اور اس کو ہٹا سکیں.